आज हम बात करने वाले हैं दुनिया के एक ऐसे मुल्क की जहां पर जिंदगी का आगाज हुआ। ये मुस्लिम दुनिया का इंतहाई खूबसूरत और मजबूत तरीन मुल्क है। दुनिया के सबसे बड़ी सल्तनत उस्मानिया भी इसी सरजमीन से थी। जी हाँ मेरी जान, आज हम बात करने वाले हैं तुर्की की, जो आज के टाइम मशहूर है अपने ड्रामों की वजह से। इसका हिस्सा एशिया और यूरोप दोनों में मौजूद है। यूरोप में मौजूद होने की वजह से आज यहाँ का माहौल, लोगों की अय्याशी और ओपन कल्चर देखकर आप हैरान रह जाएंगे कि ये एक इस्लामी मुल्क है। प्यारे दोस्तों, आज हम तुर्की के बारे में ऐसी बहुत सी दिलचस्प मालूमात, यहाँ पर लोगों का रहन सहन, कल्चर, कदीम बाजार, लोगों की अय्याशी, यहाँ के खूबसूरत मकामात, तुर्की की दिलचस्प तारीख और इसके अलावा दिलचस्प हकायक आज तुर्की के बारे में जाने जाएंगे। आज की वीडियो काफी ज्यादा दिलचस्प है, तो इसे एंड तक लाजमी देखें। साथ ही तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कर दें, ताकि इस दिलचस्प मालूमात वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए आज के शानदार सफर को शुरू करते हैं। तुर्की, जिसे बाज़ाब्ता तौर पर रिपब्लिक ऑफ तुर्की कहा जाता है, एक ऐसा मुल्क है जिसका एक हिस्सा यूरोप में और दूसरा हिस्सा एशिया में वाक़ है। ये सरजमीन तारीख और तहजीब का खजाना समझी जाती है। कहा जाता है कि तूफान नूह के बाद इंसानी जिंदगी का नया आगाज इसी सरजमीन से हुआ और कश्ती नूह तुर्की के पहाड़ अरारात पर आकर रुकी थी। महकमे आसार कदीमा के मुताबिक तुर्की की जमीन पर इंसानी जिंदगी के आसार तकरीबन 60,000 साल पुराने मिले हैं। यही वजह है कि तुर्की को कदीम तहजीबों और नई दुनिया के दरमियान एक जिंदा पुल कहा जाता है। नाजरीन, तुर्की की सरजमीन 7,83,562 मुरब्बा किलोमीटर पर मुहित है और ये दुनिया का 36वां बड़ा मुल्क है। इसके कुल रकबे के 4% हिस्से पर पानी भी मौजूद है। दिसंबर 2023 के मुताबिक इस मुल्क में 8,53,72,377 लोग आबाद है। आबादी के लिहाज से ये मुल्क दुनिया का 17वां बड़ा मुल्क है, जहां 1 किलोमीटर के अंदर 1,11,000 लोग आबाद हैं। तुर्की पूरी दुनिया के सयाहों का पसंदीदा मरकज है। सालाना करोड़ों लोग यहाँ विजिट करने के लिए आते हैं, खासतौर पर अरब मुल्कों के लोग। प्यारे दोस्तों, तुर्की का दारुल हुकूमत एंकारा सिटी है, जिसे लोग इनकारा भी कह देते हैं। आपको बताता चलूं कि तुर्की का ज्यादातर हिस्सा जिस जजीरे पर आता है इसे एनाटोलिया कहा जाता है और कैपिटल सिटी भी एनाटोलिया जजीरे पर ही मौजूद है। ये तुर्की का दूसरा सबसे बड़ा शहर है। इस शहर का कुल रकबा 4,130 मुरब्बा किलोमीटर है और उसकी कुल आबादी 51,65,783 लोगों पर मुश्तमिल है। यानी यहाँ 1 किलोमीटर के अंदर 1251 लोग रहते हैं। सयाह ज्यादातर इस्तांबुल सिटी में स्टे करना पसंद करते हैं। दरअसल इस्तांबुल तुर्की का सबसे बड़ा शहर है और इंतहाई कदीम है। ये शहर यूरोप और एशिया के दरमियान सरहद है। इस शहर का कुल रकबा 2,576.85 मुरब्बा किलोमीटर है और आबादी 1 करोड़ है, 53 लाख लोगों पर मुश्तमिल है। ये शहर यूरोप का सबसे बड़ा और दुनिया का 16वां सबसे बड़ा शहर है। नाजरीन, ये शहर इतना खूबसूरत है कि दुनिया इसकी दीवानी है। इसे तुर्क सरजमीन का कदीम और जदीद सकाफती, समाजी, सियासी और इक्तसादी शहर माना जाता है। इस शहर में तुर्की की मशहूर मसाजिद के अलावा कदीम म्यूजियम और तदीम चर्चेज भी मौजूद हैं। इस शहर में बेशुमार ऐसे हैं देखने के लिए दुनिया आती है। ये शहर इंतहाई साफ सुथरा और खूबसूरत है। यहाँ शराब पीना और सारी रात क्लब्स में अय्याशी करने पर कोई पाबंदी नहीं। ये एक अय्याश तरीन शहर है। यहाँ जगह जगह पर मसादसेंट डांसिंग क्लब्स और गुनाहों के अड्डे शरेआम मिलेंगे, जहाँ दुनिया के अमीर तरीन लोग पैसा उड़ाते हैं। आधा हिस्सा यूरोप में होने की वजह से ये सब काम यहाँ पर आम हो चुके हैं। लोग इस तरह से रहने के आदी बन चुके हैं। यूरोपी लिबास आम होता है जा रहा है। इसे देखकर लगता ही नहीं कि ये एक मुस्लिम मुल्क है और दुनिया की सबसे ताकतवर सल्तनत का मालिक था। खैर, अल्लाह उनको हिदायत दे। प्यारे दोस्तों, तुर्की की सरहदें टोटल 8 ममालिक से मिलती है, जिनमें जॉर्जिया, आर्मीनिया, अजरबैजान, इराक, शाम, ईरान, यूनान और बुल्गारिया हैं। और उसकी समंदरी सरहदें बहरा अस्वद, बहरे रुम और बहरा जेबीन से मिलती है। दोस्तों, तुर्की की सरजमीन रूमियों, यूनानियों और उस्मानियों की तारीख से और कदीम असारात और खंडरात से भरी पड़ी है। यहाँ कदीम कलीसे, कदीम चर्च और मस्जिदें आपको जगह जगह देखने को मिलेंगे। यहाँ रूमियों के बनाए गए थिएटर्स भी मौजूद हैं जो हजारों साल पुराने हैं। इस्तांबुल अनातोलिया अजायब घर पूरी दुनिया में कदीम वर्षे की वजह से मशहूर और मारूफ हैं। ये अजायब घर लातादाद वर्षे के हामिल है। चंद टर्किश लीरा की टिकट ले और म्यूजियम की खूबसूरत और यादगार सैर करें। नाजरीन, तुर्की की कौमी जबान तुर्किश है। इसके अलावा इंग्लिश भी कसीर तादाद में बोली जाती है। तुर्की के साहिल समंदर यूरोप से कम नहीं। ये साहिल इतने ओपन और साफ सुथरे हैं कि टूरिस्ट उनकी तरफ खींचे चले आते हैं। गर्मियों में ये साहिल अवाम नास से भरे होते हैं
ہیں اور لوگ یہاں خوب انجوائے کرتے ہیں۔ اگر ہم ترکی کی تاریخ پر تھوڑی سی نظر ڈالیں تو یونانی بادشاہ سکندر اعظم نے 334 قبل مسیح میں اسے فتح کر لیا تھا، اور سکندر اعظم کی حیات تک یہ سلطنت خوبصورت انداز میں چلتی رہی۔ سکندر کی وفات کے بعد اس کے جانشین وزیروں اور مشیروں نے اس سلطنت کو سنبھالا اور وہ اس کو سنبھال نہ سکے، اور آہستہ آہستہ اس سلطنت کے ٹکڑے ہوتے گئے۔ سکندری سلطنت کے بعد یونانی سلطنت آئی۔ سلاویسی سلطنت کے دورانیے میں آرمینیوں نے بھی حکومت کی۔ محترم ناظرین، آپ کو بتاتا چلوں کہ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام بھی اسی دور میں دنیا پر نبی بنا کر بھیجے گئے، اور پھر زندہ ہی اللہ رب العزت کی ذات نے اپنے پاس بلا لیا۔ اس وجہ سے کرسچن مذہب ترکی کو ماننے والا سب سے بڑا مذہب ہے۔ رومیوں کو اللہ تعالیٰ نے بہت عروج سے نوازا۔ رومیوں نے نہ صرف ترک اناطولیہ بلکہ شام، مصر، اردن اور فلسطین پر بھی قبضہ کر لیا۔ تاریخ کے مطابق اس پورے خطے نے مسیحیت کو 3 عیسوی میں قبول کر لیا تھا، حتیٰ کہ رومی بادشاہ قسطنطین نے 330 کے لگ بھگ عیسائیت کو قبول کر کے اس مذہب کو سرکاری مذہب کا نام دے دیا تھا۔ ناظرین، قسطنطنیہ کی بنیاد رکھنے والا یہی بادشاہ قسطنطین تھا۔ قسطنطنیہ کا پرانا نام بدل دین تھا، لیکن موجودہ وقت میں اس شہر کو استنبول کے نام سے پکارا جاتا ہے۔ ترکی کے بہت سے علاقے ایسے تھے جہاں رومیوں کی سلطنت 330 عیسوی سے 1450 عیسوی تک قائم رہی، لیکن بہت سے ایسے مشرقی علاقے تھے جن کو مسلمانوں نے فتح کر لیا تھا۔ مشرق میں ملجوکی اور مغرب میں رومی سلطنت قائم تھی۔ ملجوکیوں کے بعد اس سرزمین پر عثمانیوں کا جنم ہوا اور ایک عظیم عثمانی سلطنت کی بنیاد رکھی گئی۔ پھر مسلمانوں کی عظیم قربانیوں اور دن رات کی محنت نے اس سلطنت کو 4 چاند لگائے۔ اگر تاریخ کو دیکھا جائے تو سلطنت عثمانیہ 631 سال تقریباً اپنا دور چلا کر گئی۔ 16ویں اور 17ویں صدی میں سلطنت عثمانیہ دنیا کی سب سے بڑی اور مضبوط ترین سلطنت تھی۔ آخر سلطنت عثمانیہ کا خاتمہ کیسے ہوا اور اس نے کن کن ممالک پر حکمرانی کی، اس کے بارے میں تفصیل کے ساتھ ویڈیو انشاءاللہ ترکی کے پارٹ نمبر 2 میں ذات آئی جائے گی۔ 19 اکتوبر 1923 کو ترکی ایک آزاد ملک کے طور پر دنیا میں ابھرا، اور یہی دن ترکی کا قومی دن بھی ہے۔ ترکی اپنا قومی دن انتہائی جوش و خروش کے ساتھ مناتا ہے۔ دوستو، مصطفیٰ بادشاہ کمال ترکیوں کا ایک ایسا صدر تھا جس نے ترکی کو برطانیہ اور دیگر ممالک کے قبضے میں جانے سے روکا تھا۔ اس بادشاہ کو ترکیوں کا باپ بھی کہا جاتا ہے۔ اس وقت ترکی کے 81 صوبے تھے، اور اس وقت اس کا سب سے بڑا شہر استنبول، جس کی آبادی 1.5 کروڑ کے لگ بھگ۔ یہاں رہنے والے لوگ لبرل ہیں، یعنی مذہبی بھی ہیں اور عیاش بھی۔ ترکی میں حکومتی نظام آن لائن ہے۔ اب عوام سرکاری دفاتر میں دھکے نہیں کھاتی۔ طیب رجب اردگان کے دور میں ترکش ایئر لائن بحال ہوئی۔ یہ دنیا کی دوسری سب سے بڑی ایئر لائن کا اعزاز بھی رکھتی ہے۔ سالانہ کروڑوں لوگ اس ایئر لائن کے ذریعے سفر کرتے ہیں۔ ناظرین، ترکی میں پولیس کو اتنی سہولیات دی جاتی ہیں کہ جتنی ایک عام ملک میں فوج کو بھی نہیں دی جاتی۔ یہاں پر ان کے پاس بہترین گاڑیاں اور لگژری لائف سٹائل ہے۔ لوگ قانون کی خلاف ورزی بالکل نہیں کرتے۔ ملک میں کرپشن بالکل نہ ہونے کے برابر ہے۔ اسی لیے ملک ہر آنے والے دن ترقی کی راہ پر گامزن ہے۔ جہاں کے اکمپلشمنٹس انتہائی اچھے ہیں اور ملک کے بارے میں اچھا ہی سوچتے ہیں، اس وقت یہ معاشرہ یورپ کے برابر کھڑا ہے۔ ترکی میں 30 ایسے پہاڑ موجود ہیں جن کی اونچائی 3000 میٹر سے بھی زیادہ ہے۔ لوگ ان کو دیکھنے کے لیے پوری دنیا سے ٹریول کرتے ہیں۔ یہ پہاڑ انتہائی خوبصورت اور اونچے ہیں۔ ان پہاڑوں کی چوٹیاں اکثر بادلوں میں چھپی رہتی ہیں۔ ترکی کے اپنے ملک سے محبت کا اظہار اپنی بلڈنگز پر پرچم لہرا کر کرتی ہے۔ اور اگر ہم بات کریں سوشل میڈیا کی، تو ترکی دنیا میں 3 نمبر پر سب سے زیادہ فیس بک استعمال کرنے والا ملک ہے۔ یہاں لوگ سوشل میڈیا بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں۔ تو پیارے دوستو، یہ تھی ہماری ترکی کے اوپر بنائی جانے والی آج کی دلچسپ ویڈیو ہے۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو کر دیں سبسکرائب۔ ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو میں۔